लाखों करोड़ों अरबों खरबों लातादाद और लामहदूद दरूद व सलाम अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। आप भी एक बार कम से कम दरूद व सलाम पढ़ लें। रब ताला जल्ला शानू आपसे इंतहाई राजी हूँ। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि इसे अपने दोस्त अहबाब और आइज़ो अकारब में शेयर करें। हो सकता है कि किसी एक की नेकी पर आ जाने का रास्ता हमवार हो जाए और रब ताला जल्ला शनु की अजीम कुदरत का हमें यकीन आ जाए। रब ताला वो ज़ात हैं, जो वो चाहते हैं वो हो जाता है, असबाब कुछ भी हों, और जो वो नहीं चाहते वो नहीं होता, चाहे दुनिया के अंदर कुछ भी असबाब हों या ना हों। रब ताला जल्ला शानू की मर्जी का नाम वजूद है, जो वो चाहते हैं सो करके दिखा देते हैं, और उसके बराबर का कोई नहीं, उसके मिसल का कोई नहीं, उस जैसा कोई नहीं, ना कुव्वत में, ना ताकत में, ना दुनिया के हर काम के करने में। वो तो ऐसा है कि जिसने आसमान को बगैर नमूना के पैदा कर दिया, जमीन थी नहीं उसे पैदा कर दिया, और इसके अंदर की सारी मखलूकात को भी खुद अपनी मर्जी से ऐसा पैदा किया जैसा पसंद फरमाया। किसी को 4 टांगों वाला, किसी को 2 टांगों वाला, किसी को इससे ज्यादा वाला, यहाँ तक कि 1000 पाए भी बना दिए अल्लाह पाक ने, और चाहे किसी को बगैर टांगों के चला के दिखा दिया, जैसा वो चाहता वैसा होता है। तो आज के वाकयात जो हैं, ये सूरह आले इमरान में रब ताला जल्ला शानू ने बयान फरमाए हैं। ये तीनों किस्से, ये तीनों वाकयात, तीनों किस्से खवार के आदत की कबील से हैं। यानी आम तौर पर ऐसा नहीं होता, लेकिन रब ताला जल्ला शानू की कुदरत से बाहर नहीं है। रब ताला जल्ला शानू की कुदरत जैसे चाहे रब ताला ऐसे होता है, और ये तीनों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत पर दलालत करने वाले किस्से हैं। पहला किस्सा हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का है कि उनकी वलादत का अजीब वाक़या है, जिन्हें ईसाइयों ने रब ताला जल्ला शअनू की ज़ौजा और उनके बेटे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा करार दिया, और यूं बदतरीन गुमराही का शिकार हुए। वाक़या कुछ यूं है कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद हजरत इमरान अल्लाह ताला के नेक बंदे थे, और आपकी वालदा हन्ना बिन्नते फाकूज साहिब किरदार और पाकबाज खातून थीं। अरसा तक इनके यहाँ बच्चा पैदा न हुआ। एक दिन परिंदे को देखा, वो अपने बच्चे को दाना खिला रहा था। देखकर दिल मचल गया और औलाद की आरज़ू पैदा हो गई। अल्लाह ताला की हुजूर दामन फैलाकर दरखास्त की और नजर मानी कि अगर तू मुझे औलाद अता फरमा दे तो मैं इसे बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी। रब ताला जल्ला शनु ने दुआ कबूल फरमा ली। इनके यहाँ बेटी पैदा हो गई। दस्तूर ये था कि बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए लड़कों को कबूल किया जाता था, लड़कियों को कबूल नहीं किया जाता था। इसके साथ एक वाकया ये भी पेश आ गया कि नौमौलूद बच्ची के वालिद का इंतकाल हो गया। अल्लाह ताला जल्ला शानू ने साबिक दस्तूर के खिलाफ ज़ौजा इमरान की नजर कबूल फरमा ली, और अपने जमाने के बेहतरीन इंसान यानी हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को बच्चे की कफालत और तबीयत के लिए मुंतखब फरमा लिया। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम ने बच्चे की करामतें और बेमौसम का फल देखा तो एक दिन पूछा, ए मरियम, ये रिज़्क तुम्हारे पास कहाँ से आता है? कहा कि अल्लाह के यहाँ से आता है। बेशक अल्लाह ताला जल्ला शानहू जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क अता फरमाता है। अब दूसरा वाक़या यहाँ से शुरू होता है कि मासूम बच्ची का ईमान अफरोज जवाब सुनकर हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम के दिल में भी औलाद की आरज़ू जाग उठी। हालांकि इनकी उम्र 100 साल से तजावज़ कर चुकी थी और बीवी भी बूढ़ी हो चुकी थी। बांझ तो थी ही, लेकिन ज़ाहरी असबाब की मुखालफत के बावजूद इंतहाई इज्जो इनकिसारी के साथ अपने रब से दुआ की कि ए मेरे रब,
مجھے اپنی خصوصی عنایت سے نیک اولاد عطا فرما، بے شک تو ہی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ تو رب تعالیٰ جل شانہ نے کس دلی سے کی گئی دعا قبول فرما لی اور ایسے بیٹے کی بشارت سنائی جو 4 صفات کا حامل ہوگا۔ نمبر 1، وہ کلمات اللہ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرے گا اور آپ پر ایمان لائے گا۔ نمبر 2، وہ علم و تقوی اور زہد و عبادت میں سعادت یعنی امارت کے مقام پر فائز ہوگا۔ نمبر 3، وہ انتہائی عفیف ہوگا، قدرت اور قوت کے باوجود عورتوں کے قریب نہیں جائے گا۔ نمبر 4، وہ انبیاء علیہ السلام اور صلحاء کی جماعت کا ایک فرد ہوگا۔ آگے دیکھیں، تیسرا واقعہ شروع ہوتا ہے۔ یہ بہت ہی عبرت آموز واقعہ ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا ہے۔ اگر حضرت مریم اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کا قصہ اس اعتبار سے عجیب اور قدرت الہیہ کا نمونہ ہے کہ ان کے والدین بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھ چکے تھے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا واقعہ عجیب ترین قصہ ہے، کیونکہ آپ کی ولادت والد کے بغیر سراسر معجزانہ طریقے پر ہوئی۔ جب فرشتوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو بیٹے کی ولادت کی خبر دی تو انہوں نے بڑے تعجب سے کہا، میرے ہاں بچہ کیسے پیدا ہوگا، حالانکہ مجھے کسی انسان نے ہاتھ تک نہیں لگایا۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی طرف سے جواب دیا گیا کہ اسی طرح ہو جائے گا، کیونکہ رب تعالیٰ جل شانہ جو چاہتا ہے پیدا کر دیتا ہے۔ جب وہ کسی کام کے کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اس سے کہتا ہے ہو جا، بس وہ ہو جاتا ہے۔ سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو باری تعالیٰ نے مختلف معجزات عطا فرمائے، لیکن ان معجزات کو دیکھ لینے کے باوجود یہود کو ایمان قبول کرنے کی سعادت حاصل نہ ہوئی۔ یہود نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا عزم کیا۔ دوسری طرف رب تعالیٰ جل شانہ نے آپ کو بچانے کی تدبیر کر لی۔ پھر سب نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہی کی تدبیر غالب رہی۔ رب تعالیٰ جل شانہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 54 میں فرماتے ہیں، انہوں نے بھی تدبیر کی اور حق تعالیٰ جل شانہ نے بھی تدبیر کی، اور اللہ تعالیٰ جل شانہ سب تدبیر کرنے والوں سے اچھا ہے۔ یہودیوں کا یہ دعویٰ کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ سولی دے کر قتل کر دیا، عیسائی یہ کہتے ہیں کہ انہیں سولی دے کر قبر میں دفن کر دیا گیا تھا، 3 دن تک وہیں رہے، پھر قبر پھٹی اور آسمانوں پر چلے گئے اور وہاں رب کے عرش پر تشریف فرما ہیں۔ یہ دونوں دعوے یہود کے اور نصارہ کے غلط ہیں اور درست نہیں۔ قرآن کی بات اس سلسلے میں فیصلہ کن ہے۔ قرآن نے دعویٰ کیا، اور یہ عقیدہ تمام مسلمانوں کا متفقہ ہے، کہ آپ کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا، آپ قیامت کے قریب آسمان سے اتریں گے اور پھر اپنی زندگی پوری فرما کر طبعی موت مریں گے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 55 میں رب تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں، جس وقت حق تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا میں تجھے اسی وقت موت دوں گا جو وقت موت کے لیے مقرر ہے، فی الحال میں آپ کو اپنی طرف اٹھا لیتا ہوں اور میں تجھے کافروں کے الزامات سے پاک کیے دیتا ہوں اور تیری اتباع کرنے والوں کو قیامت کے دن تک کافروں پر غالب کر دوں گا۔ رب تعالیٰ جل شانہ کی قدرتیں بے شمار ہیں۔ رب تعالیٰ جل شانہ جو چاہتے ہیں سو ہو جاتا ہے، اس کی چاہت کا نام ہی وجود ہے، اور اسی پر ہمارا ایمان بھی ہے۔ تو آئیں ایک قدم آگے بڑھیں کہ رب تعالیٰ جل شانہ کی قدرتوں کو، رب تعالیٰ جل شانہ کی طاقت اور قوت کو ہم دنیا کے ہر انسان تک رب کا پیغام پہنچا دیں۔ شاید کوئی ایسا ہو جو ایمان لانے والا ہو اور ہماری نجات کا ذریعہ اور سبب بن سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔